अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाज़रीन, कराची की हफ्ता भर की अहम खबरों में टेक्सपो पाकिस्तान नुमाइश का कामयाब इनेकाद हो या निजी तालीमी इदारे की तकरीब रोनुमाई हो, वज़ीर आला सिंध का इफ्तिताही दौरा कराची हो या वज़ीर ट्रांसपोर्ट का डबल डेकर बसें चलाने का ऐलान हो, साइंस और टेक्नोलॉजी के फ़रोग़ में वज़ीर तालीम की पेशकदमी हो या वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल में शायकीन की दिलचस्पी हो, एक्सपो सेंटर में पिंक अक्टूबर का आगाही सेशन हो या कराची की आबो हवा में खतरनाक ज़र्रात का इंकशाफ हो, कराची के नौजवानों में बढ़ता हुआ अमराज क़ल्ब हो या पानी के बहरान से शहरी हो परेशान। नाज़रीन, हमारे साथ रहिए और मुलाहिज़ा कीजिए ऐसी बहुत सी खास खबरें कॉस्मोपॉलिटन में। नाज़रीन, पहले चलते हैं लाहौर से अस्का अहमद की जानिब। जी अस्का, लाहौर से इस हफ्ते की खास खबरें क्या हैं? शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के मुकम्मल अहवाल के साथ अज़का अहमद। तो आइए चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का PIC लाहौर की एमरजेंसी वार्ड का दौरा। लाहौर दुनिया में आलूदा शहरों की लिस्ट में पहले नंबर पर आ गया। अक़वाम मुत्तहिदा की इंसराक एशिया पैसिफिक अर्थ क्विक रिस्पॉन्स एक्सरसाइज लाहौर में इख्तिताम पसीर हो गई। ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से WHO की रिपोर्ट। लाहौर में पोलो इन पिंक टूर्नामेंट में गैर मुल्की खवातीन खिलाड़ियों की शिरकत। नाज़रीन, अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां रज़िया हमें बताएंगी इस्लामाबाद की खास खबरें। जी रज़िया। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रज़िया खान और आपको आगाह करूंगी इस हफ्ते इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले शामिल करते हैं हेडलाइंस। जस्टिस याहिया आफरीदी मुल्क के 30वें चीफ जस्टिस मुंतखब। PNCA इस्लामाबाद में लगी वाइल्ड लाइफ आर्ट एग्जीबिशन, ज़बरदस्त नुमाइश की तस्वीरी झलकियाँ आपको दिखाएंगे प्रोग्राम में। पिंडी टेस्ट में इंग्लैंड को 9 विकेटों से शिकस्त, पाकिस्तान ने टेस्ट सीरीज भी अपने नाम कर ली। बरतानवी हाई कमीशन के ज़ेर एहतमाम टीच फॉर पाकिस्तान और बरतानवी ग्रुप बामी आर्मी के दरमियान नुमाइशी मैच, टीम टीच फॉर पाकिस्तान ने मैच 5 विकेटों से जीत लिया। इस्लामाबाद में गर्ल्स स्पोर्ट्स कार्निवल का इनकाद, एथलीट्स में मजमूई तौर पर पेशावर बोर्ड की पहली पोजीशन। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का पाक फिजाइया की ऑपरेशनल बेस का दौरा। आर्मी चीफ ने पाक फिजाइया की जंगी तैयारियों पर इत्मीनान का इजहार किया। ISPR। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का प्रॉपर्टी के नए रेट जारी करने का फैसला। वफाकी हुकूमत ने ब्यूरोक्रेट्स के गैर मुल्की तालीमी दौरों पर पाबंदी आयद कर दी। जी तो नाज़रीन, लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब आपके पेश खिदमत इस हफ्ते की कराची की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले पेश खिदमत उन खबरों की हेडलाइंस। एक्सपो कराची में 5वीं टेक्सपो पाकिस्तान का इनेकाद, 2.52 खरब के बरामदी मुआहदे तय पा गए। इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट के तहत प्रोजेक्ट पाकिस्तान से एक स्क्रीन प्ले की तकरीब रोनुमाई। वज़ीर आला सिंध का दौरा कराची, 6 अरब के 5 मंसूबों का इफ्तिताह, कराची ता सक्खर मोटरवे तामीर का ऐलान। कराची में डबल डेकर बसें चलाई जाएंगी, वज़ीर ट्रांसपोर्ट शर्जील मेमन। आर्ट काउंसिल कराची में मुनक्किदा 38 रोजा वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल की पजीराई में रोज बरोज इजाफा। ब्रेस्ट कैंसर की इब्तिदाई तशखीस जान बचा सकती है, माहिरीन सेहत। कराची एक्सपो में पिंक अक्टूबर का आगाही सेशन। कराची की आबो हवा में खतरनाक ज़र्रात का इंकशाफ, PM 2.5 की खतरनाक मिकदार की मौजूदगी। कराची के बड़े हिस्से में पानी का बहरान, कराची परेशान, लाइन और वॉल्स मुतासिर होने से लाखों गैलन पानी जाया। और नाज़रीन, वक्त हुआ एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी बकिया खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला जारी करते हैं, मुलाहिज़ा कीजिए खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं इस खबर से कि चेयरमैन ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान ज़ुबैर मोतीवाला ने जुमे को कराची एक्सपो सेंटर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि बैनुल अक़वामी टेक्सपो नुमाइश के 3 रोज़ में मुकर्ररा $80 करोड़ की बनस्बत $91 करोड़ मालियत के बरामदी मुआहदे तय पा गए। शरह सूद में कमी से माहौल साजगार होगा। भारत से तिजारत का फैसला सियासी क़यादत को करना है। उन्होंने कहा कि टेक्सपो को मुकामी और आलमी सतह पर खूब पजीराई हासिल हुई है। 3 रोज में 10 याददाश्ती मुआहदे हुए हैं। नुमाइश के इख्तिताम तक 25 याददाश्ती मुआहदे तय पा जाएंगे।
इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट के मीडिया स्टडीज डिपार्टमेंट के तहत क्लासिक पाकिस्तानी फिल्मी स्क्रीन प्ले को महफूज बनाने के लिए आज स्क्रीन प्ले फ्रॉम पाकिस्तान की तकरीब रोनुमाई की गई। इस प्रोजेक्ट में पाकिस्तान की मशहूर फिल्मों के असल स्क्रिप्ट को किताबी शक्ल में पब्लिश करना और वेबसाइट की तश्कील शामिल है। प्रोजेक्ट सीरीज की हर जल्द पाकिस्तान की मशहूर फिल्मों पर मुश्तमिल होगी। इस सिलसिले में बतौर पहली जल्द डॉक्टर मशहूद कादरी की तहरीर करदा ऑस्कर के लिए मुंतखब फिल्म सावन की रोनुमाई की गई। फैकल्टी मेंबर मीडिया स्टडीज डिपार्टमेंट मोहम्मद फराज इस प्रोजेक्ट का लीडिंग किरदार हैं, जिनका मकसद पाकिस्तानी सिनेमा के स्क्रीन प्लेस को तलबा, फिल्म साजों और मीडिया प्रोफेशनल्स के लिए काबिल रसाई बनाने के साथ आलमी सतह पर पाकिस्तानी फिल्मों पर तहकीकी मवाद की फराहमी है। इस इवेंट के काबिल जिक्र शुरका में सदर इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट तालिब एस करीम, सरबरा मीडिया स्टडीज डिपार्टमेंट एजाज वासे, चेयरमैन एवररेडी ग्रुप ऑफ कंपनीज सतीश आनंद, सीईओ चैनल टेक इंटरप्राइज प्राइवेट लिमिटेड सैयद मुबशर इमाम, डायरेक्टर मार्केटिंग प्लानिंग एंड स्ट्रैटेजीज एक्सप्रेस मीडिया कामरान वजी, हेड ऑफ प्रोग्रामिंग एक्सप्रेस न्यूज मोहसिन इकबाल, सीनियर शायर और सहाफी जावेद सबा, रिसर्च स्कॉलर उर्दू लुगत बोर्ड तारिक बिन आजाद, सीईओ दरीचे फिल्म्स के जहीरुद्दीन अहमद, मारूफ स्क्रिप्ट राइटर उमैर अहमद खान और सरबराह मार्कम निभान करीम शामिल थे। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने मंगल को शहर कराची का 5 घंटे तवील दौरा किया। इस दौरान 6 अरब के 5 मंसूबों का इफ्तिताह किया। वजीर आला सिंध के इफ्तिताई मंसूबों में 3 रोड और 2 शमसी तवानाई के मंसूबों और 1 फुटबॉल ग्राउंड शामिल थे, जिनमें जिला गरबी और वस्ती में सड़कों की तामीर नौ के 3 अहम मंसूबों मिर्जा आदम रोड, 4 किलोमीटर तवील कैफे प्याला रोड और शाहराह नूरजहां का इफ्तिताह किया। दूसरी जानिब वजीर आला सिंध मुराद अली शाह और वफाकी वजीर मवासिलात अलीम खान के दरमियान वजीर आला हाउस में इजलास के दौरान इत्तेफाक किया गया कि M6 मोटरवे कराची से सक्खर बरास्ता हैदराबाद तामीर किया जाएगा। सक्खर हैदराबाद मोटरवे 306 किलोमीटर तवील रोड पर मुश्तमिल होगा, जो कि हैदराबाद से शुरू होगा और नारो केनाल पर खत्म होगा। कराची के रोज बरोज बढ़ते हुए ट्रैफिक के मसाइल और बसों की किल्लत के पेश नज़र वजारत ट्रांसपोर्ट सिंध की जानिब से इनकलाबी लाए अमल पर पेशकदमी जारी है। इसी सिलसिले में वजीर ट्रांसपोर्ट शर्जील मेमन ने मंगल के रोज अपने दफ्तर में आला सतह के इजलास की सदारत करते हुए कहा कि कराची में डबल डेकर बसें चलाई जाएंगी। पीपल्स बस सर्विस के लिए 50 नई बसें खरीदने का भी फैसला कर लिया गया। सीनियर वजीर ने SMTA और दीगर मुतालिका हुकाम को बसों की खरीदारी के लिए तैयारियां तेज करने की हिदायत दी। इजलास में मैनेजिंग डायरेक्टर सिंध मास ट्रांजिट अथॉरिटी कमाल हकीम दायू, प्रोजेक्ट डायरेक्टर पीपल्स बस सर्विस सुहेब शफीक, मैनेजर ऑपरेशंस अब्दुल शकूर और दीगर हुक्काम ने शिरकत की। आज काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची के ज़ेर एहतमाम 38 रोज़ा वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल कराची की पजीराई में रोज बरोज इजाफा हो रहा है। फेस्टिवल में मुख्तलिफ थिएटर प्ले पेश किए गए, जिन्हें शायकीन की बड़ी तादाद ने भरपूर दाद दी। थिएटर प्लेज में गुड़िया का घर, जिसके डायरेक्टर और राइटर अनवर जाफरी थे, जबकि नीना ब्लेक, शीमा किरमानी, पारस मसरूर, इमरान खान, तबीता समरीन और हारिस खान ने परफॉर्म किया। बाबर जमाल का तहरीर करदा मज़ाहिया स्टेज ड्रामा ख्वाबों की नौटंकी की हिदायत उज़्मा सबीन ने की। फनकारों ने अपना किरदार भरपूर अंदाज में पेश किया। रूसी जबान से माखूज स्टेज ड्रामा रोड स्टेज पेश किया गया। बर्लिन नॉज लाहौर म्यूजिकल नाइट का इनेकाद भी किया गया, जिसमें पाकिस्तानी फनकारों अशरफ शरीफ खान सितार नवाज, बर्लिन के क्रिस्टोफ रेउटर और थॉमस रॉड एच की गैर मामूली परफॉर्मेंस पेश की। बरतानिया के थिएटर 3 गिफ्ट्स ऑफ द नॉर्थ विंड में जबरदस्त परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया गया। डायरेक्टर जूबी जाफरी के और हियर आई एम के उन्वान से ड्रामा पेश किया गया। शायकीन कराची बड़ी तादाद में शरीक होकर भरपूर दादो तहसीन का मुजाहरा कर रहे हैं। प्रोविंशियल पब्लिक हेल्थ लैब सिंध, डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज और अमेरिकन सोसाइटी फॉर माइक्रोबायोलॉजी के इश्तराक से एक्सपो सेंटर में पिंक अक्टूबर के सिलसिले में मुनक्किदा ब्रेस्ट कैंसर आगाही सेशन से खिताब करते हुए माहिरीन सेहत का कहना था कि सेहत की बुनियादी तालीम के फ़रोग़ के जरिए ब्रेस्ट कैंसर जैसे इन अमराज की इब्तदाई तशखीस मुमकिन है, जिसमें ताख़ीर से मरीज को यकीनी मौत का सामना करना पड़ सकता है। ब्रेस्ट कैंसर शुरू होने से पहले उसे रोक दें,
کے عنوان سے منعقدہ سیشن کی سربراہی پروگرام ڈائریکٹر PPHL سندھ اور پاکستان میں ASM کے ایمبیسڈر پروفیسر ڈاکٹر سعید خان نے کی، جبکہ آگاہی سیشن سے بریسٹ سرجن اور اسسٹنٹ پروفیسر ڈا یونیورسٹی ڈاکٹر امیمہ سلیم، سیکشن انچارج میڈیکل انکالوجی اسسٹنٹ پروفیسر ڈا یونیورسٹی ڈاکٹر مریم نعمان نے بھی خطاب کیا۔ حالیہ تحقیق کے مطابق کراچی میں فضائی آلودگی اہلیان کراچی بالخصوص مردوں، بوڑھوں اور پہلے سے سانس کے امراض کا شکار مریضوں کی صحت کے لیے سنگین مسائل کا باعث بن رہی ہے۔ تحقیق میں کراچی کی آب و ہوا میں خطرناک حد تک نقصان دہ ذرات کا انکشاف کیا گیا ہے، جس میں باریک ذرات کی خطرناک مقدار PM2.5 پائی گئی۔ یہ ذرات آسانی سے سانس کے ذریعے صحت کو متاثر کر سکتے ہیں۔ فضا میں سلفیٹ، امونیم نائٹریٹ اور بلیک کاربن کی بھی بھاری تعداد موجود ہے، جو شہر بھر میں پھیلے ہوئے ہیں اور ہوا کے خراب معیار میں معاون ہے۔ سروے ڈاٹا کے مطابق کراچی میں PM2.5 کی اوسط سطح ترقی یافتہ اور ترقی پذیر ممالک کے دیگر شہروں کے مقابلے میں سب سے زیادہ ہے، اور اس کا ارتکاز عالمی ادارہ صحت کی جانب سے مقرر کردہ رہنما اصولوں سے زیادہ ہے۔ شہر قائد میں مختلف مقامات پر لائن اور والز متاثر ہونے سے پانی کا بحران پیدا ہو گیا۔ واٹر کارپوریشن نے دعویٰ کیا ہے کہ مرمتی کام کر کے پانی کی فراہمی شروع کر دی ہے، جبکہ پرانی سبزی منڈی پر پانی کی لائن سے رساؤ جاری ہے، جس سے سڑک تالاب کا منظر پیش کرنے لگی۔ 4 دن سے شہر کے مختلف علاقوں میں پانی کی فراہمی بند ہے، جس کی وجہ سے شہری بوند بوند کو ترس گئے ہیں۔ گلشن اقبال، گلستان جوہر، PIB کالونی، لیاقت آباد، رینچر لائن، اولڈ سٹی ایریا، صدر، کورنگی، لانڈھی، شاہ فیصل کالونی اور ملیر میں پانی کی ترجمان واٹر فراہمی بند ہے۔ ترجمان واٹر کارپوریشن کا کہنا ہے کہ واٹر کارپوریشن کی جانب سے 3 مختلف مقامات پر والز کی تبدیلی اور لائنوں کی مرمت کا کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ 4تھے مقام پر مرمت کا کام تیزی سے جاری ہے۔ ترجمان نے کہا کہ کینجر جھیل دریائے سندھ سے پانی کی لیول بڑھا دی گئی ہے اور لائنیں چارج ہوتے ہی شہر میں پانی کی فراہمی بحال کی جائے گی۔ جی تو ناظرین، آپ نے ملاحظہ کی ہفتے بھر کی اہم خبریں۔ اب چلتے ہیں ایک بریک کی جانب، اور بریک کے بعد لاہور سے اسکا آپ کو بتائیں گی لاہور کی خاص خبروں کی تفصیل۔ ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، سب سے پہلے آپ کو بتائیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی کی ایمرجنسی وارڈ کا دورہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے PIC ایمرجنسی بلاک میں فراہم کردہ سہولتوں کا جائزہ لیا۔ ایمرجنسی بلاک میں زیر علاج مریضوں کی عیادت کی اور ان کی خیریت دریافت کی۔ مریضوں اور ان کے تیمارداروں سے علاج کی صورتحال کے بارے میں دریافت کیا۔ اس موقع پر PIC کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ری ویمپنگ پلان اور دیگر امور پر تفصیلی بریفنگ دی۔ دیکھیے ندیم چودھری کی یہ رپورٹ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا PIC لاہور کی ایمرجنسی وارڈ کا دورہ۔ مریم نواز نے مریضوں کی آمد اور علاج کے آغاز کے سسٹم کا مشاہدہ کیا۔ ایئر ایمبولینس پیشنٹ وارڈ کا معائنہ کیا اور بہاولپور سے ایئر ایمبولینس پر منتقل ہونے والے مریض امجد علی کی عیادت کی۔ مریم نواز نے ایمرجنسی وارڈ میں زیر علاج مریضوں اور ان کے تیمارداروں سے بھی مسائل دریافت کیے اور ان کے حل کی ہدایت کی۔ وزیر اعلیٰ نے سیکیورٹی اہلکاروں کو مریضوں کی آمد و رفت میں مداخلت سے سختی سے روکتے ہوئے عوام کے لیے پریشانی کا سبب بننے والے اور بدعنوان عناصر کے خلاف حتمی کارروائی کا حکم بھی جاری کیا۔ PIC کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ہسپتال کی ری ویمپنگ پلان اور دیگر امور پر تفصیلی بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ نے PIC پر مریض کا رش کم کرنے کے لیے PIC 2 کی جلد تکمیل کی بھی ہدایت کی۔ ناظرین، آپ کو بتائیں لاہور میں آلودگی کا راج برقرار ہے۔ ہر سال کی طرح موسم سرما کے آنے سے قبل لاہور میں آلودگی خطرناک حد سے زیادہ ہونے لگی۔ محکمہ تحفظ ماحولیات کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ لاہور کا مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس اوسطاً 286 تک پہنچ گیا ہے۔ محکمہ ماحولیات نے اسموگ کے اثرات میں کمی کے لیے ایڈوائزری جاری کر دی۔ ایڈوائزری میں اسکول کے اوقات میں تبدیلی کے احکامات بھی شامل ہیں۔ ناظرین، لاہور بدستور آلودگی کے اعتبار سے دنیا میں پہلے نمبر پر ہے۔ مزید بتا رہے ہیں افضال طالب اس رپورٹ میں۔ موسم سرما کے آغاز سے پہلے ہی لاہور دنیا بھر میں آلودگی کے اعتبار سے پہلے نمبر پر۔ لاہور کا مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس اوسطاً 286 ریکارڈ۔ لاہور میں سب سے زیادہ سموگ برکی روڈ پر 685 ریکارڈ کی گئی۔
DHA फेज 5 में AQI 428, गुलबर्ग 2 में 437, मरातब अली रोड पर 420, शिमला पहाड़ी पर 425 और भट्टा चौक पर 364 रिकॉर्ड हुआ। फिजाई आलूदगी बढ़ने से शहरियों में गले की खराश और आंखों में जलन की शिकायत में भी इजाफा हो रहा है। इसकी वजह से कि हमारा गला भी खराब हो गया और आंखों में बहुत जलन हो रही है। इसकी वजह से बच्चे बीमार हो रहे हैं, मतलब कि तालिब इल्म को ज़्यादा असर पड़ रहा है। अकेडमी वगैरह जो से आने वाले जने बच्चे हैं, ये स्मोक होती है, रात को आंखों में लगती है, जब हम बाहर निकलते हैं तो बहुत जलन सी होती है, मिर्चें से लग जाती हैं आंखों में। दूसरी जानिब महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौल पंजाब ने फ़ज़ाई आलूदगी में इजाफे के बायस स्कूलों को सुबह 8:45 से पहले न खोलने का नोटिफिकेशन जारी किया है, जो कि 28 अक्टूबर 2024 से 31 जनवरी 2025 तक नाफिज रहेगा। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने स्कूल इंतजामिया को असम्बली क्लासरूम में करवाने और हर किस्म की आउटडोर सरगर्मियाँ मुअत्तल करने की हदायत की है। नाज़रीन, बढ़ते हैं अपनी अगली खबर की जानिब। अक़वाम मुत्तहिदा की इंसराक एशिया पैसिफिक अर्थ क्विक रिस्पॉन्स एक्सरसाइज लाहौर में इख्तिताम पजीर हो गई। पाकिस्तान, जापान, बरतानिया, जनूबी कोरिया समेत 23 ममालिक की टीमों ने ज़लज़ले की सूरत में इंसानी जानें बचाने के लिए हिकमत अमली और पेशा वराना तरबियत का अमली मुजाहरा किया। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक का कहना था कि पाकिस्तान में 23 ममालिक की रेस्क्यू टीमों का आना खुशाइंद है। इंसानी जान की अहमियत और तहफ़्फ़ुज़ के लिए आलमी सतह पर इमदादी कार्रवाइयों में मज़ीद बेहतरी आएगी। मज़ीद बता रहे हैं नुमान शेख इस रिपोर्ट में। अक़वाम मुत्तहिदा के इश्तराक से अर्थ क्विक रिस्पॉन्स मश्क लाहौर में 3 रोज़ जारी रही। जापान, बरतानिया, जनूबी कोरिया समेत 23 ममालिक की टीमों ने ज़लज़ले की सूरत में इंसानी जानें बचाने के लिए हिकमत अमली और पेशा वाराना तरबियत का अमली मुजाहरा किया। एक्सरसाइज की इख्तितामी तकरीब के मेहमान खुसूसी ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने मुख्तलिफ ममालिक के रेस्क्यूअर से खिताब करते हुए कहा कि अर्थक्विक रिस्पॉन्स एक्सरसाइजेस की मेज़बानी पाकिस्तान के लिए फ़ख्र की बात है। मश्क के दौरान जदीद रेस्क्यू ऑपरेशंस पर शुरका को मज़ीद सीखने का मौका मिला। सेक्रेटरी एमरजेंसी सर्विसेज डॉक्टर रिजवान नसीर का कहना था कि मशकों से मुख्तलिफ ममालिक के बाहमी राब्तों में बेहतरी के साथ आफात से इज्तमाई तरीके से निमटने की सलाहियतों में बेहतरी आएगी। That it's not just the preparedness and response, but at the same time, we can work for prevention, make it more effective. Bring in all, where we have a great initiative which has been taken by the INSRAG for community preparedness teams. It's learning from what the others are doing. It's the Koreans, it's the others, the Thai teams, the Chinese, everybody. Whatever the best practices are there, we don't need to reinvent the wheel. It's time to make the world safe. पाकिस्तान रेस्क्यू टीम इंटरनेशनल रेस्क्यू चैलेंज में चैंपियन बनकर उभरी, जबकि फिलिपाइन की टीम रनर अप रही। तकरीब के इख्तिताम पर अर्थक्विक रिस्पॉन्स एक्सरसाइजेस में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाली टीमों में शील्ड्स तकसीम की गईं। नाज़रीन, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक दुनिया भर में सालाना 6 लाख से ज़ायद ख़वातीन छाती के कैंसर की वजह से मौत का शिकार हो जाती हैं। माहिरीन के मुताबिक छाती के सरतान की औसतन उम्र 60 साल की बजाय 30 से 40 साल हो गई है, जिसकी सबसे बड़ी वजह हमारा मौजूदा तर्ज ज़िंदगी है। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में हर साल 13 लाख से ज़ायद छाती के सरतान के नए केसेस रिपोर्ट होते हैं। मज़ीद बता रही हैं आयशा सगीर इस रिपोर्ट में। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक दुनिया भर में सालाना 6 लाख से ज़ायद ख़वातीन छाती के कैंसर की वजह से मौत का शिकार होती हैं। माहिरीन के मुताबिक छाती के सरतान की औसत उम्र 60 की बजाय 30 से 40 साल हो गई है, जिसकी सबसे बड़ी वजह हमारा मौजूदा तर्ज ज़िंदगी है। किसी औरत का वज़न बढ़ा हुआ है, जो एक्सरसाइज रेगुलरली नहीं करती हैं, जो खाने में ज़्यादा शुगर का इस्तेमाल करती हैं, डायबिटिक्स में हाई इंसिडेंस है कैंसर का। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक रोज़ाना वर्जिश करने वाली ख़वातीन में कैंसर का ख़तरा 50% तक कम हो जाता है। कीमोथेरेपी हो रही है, उस दौरान अगर आप एक्सरसाइज शुरू करेंगे, बेशक आप पहले नहीं भी करते थे, तो आपका चांस कि कैंसर वापस आ जाएगा 60% कम हो जाता है। क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर बुशरा रानी के मुताबिक पाकिस्तान में ज़्यादातर मरीज़ ख़वातीन किसी माहिर डॉक्टर को रजू करने की बजाय पीरों फ़कीरों के पास चली जाती हैं। तीसरी और चौथी स्टेज पे जो ख़वातीन हमारे पास आती हैं, उनमें से अक्सर पहले पीरों फ़कीरों के पास जाती हैं।
طبی ماہرین کے مطابق 40 سال کی عمر سے خواتین کو سالانہ بنیادوں پر میموگرام ٹیسٹ کرانا چاہیے، لیکن بدقسمتی سے یہ ٹیسٹ بہت مہنگا ہے۔ 6 ماہ پہلے مجھے کینسر کا مسئلہ بنا ہے، یہ علاج بہت مہنگا ہے۔ جتنی کاسٹلی میموگرافی ہے ایک عورت کیسے کرا سکتی ہے؟ ایک محتاط اندازے کے مطابق پاکستان میں ہر سال 13 لاکھ سے زائد چھاتی کے سرطان کے نئے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں، جن میں سے 4 لاکھ سے زائد خواتین جان کی بازی ہار جاتی ہیں۔ ناظرین، آخر میں آپ کو بتائیں لاہور میں پولو سیزن کا آغاز ہو چکا ہے اور پولو ان پنک ٹورنامنٹ میں غیر ملکی خواتین کھلاڑیوں کی شرکت نے ان مقابلوں کو یادگار بنا دیا ہے۔ مہمان کھلاڑیوں کا کہنا ہے کہ پاکستان میں آنے کی بہت خوشی ہے، یہاں کے لوگ کھیلوں سے بہت پیار کرتے ہیں، دوبارہ بھی پاکستان آنے کا موقع ملا تو ضرور آئیں گے۔ دیکھیے محمد یوسف انجم کی یہ رپورٹ۔ لاہور پولو کلب میں شروع ہونے والے پولو اینڈ پنک کپ میں 16 ٹیمیں ان ایکشن۔ پہلی بار مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والی 15 خواتین کھلاڑی شریک ہیں۔ منتظمین نے بتایا کھلاڑیوں کا تعلق امریکہ، انگلینڈ، آسٹریلیا، ایران اور نیدرلینڈ سے ہے۔ This time we have the highest number of teams, which is 16. Usually there are very few teams like 8 or 10, but this is a very high number because of the popularity of the tournament. ایونٹ کی ہر ٹیم میں ایک خاتون کھلاڑی کو نمائندگی کا موقع دیا گیا ہے۔ غیر ملکی کھلاڑیوں کا کہنا تھا یہاں آ کر کھیلنا اعزاز کی بات ہے، مثبت کاز کے لیے ہم اپنا حصہ ڈال رہے ہیں۔ I think everyone here plays to a really high standard. Last year I was really pleased with the horses and how good everyone was. It's very fast. It's a lot faster than how I play in England. So I can't wait to get going again. I'm from England and it's my 3rd time in Pakistan playing polo, so I'm really excited to be back here. I love pink polo, it's such a great cause and it's such a fantastic community to welcome us here, so thank you very much. بریسٹ کینسر سے آگاہی کے لیے ٹورنامنٹ میں خواتین کھلاڑی اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھا رہی ہیں۔ ہر روز 4 میچز کھیلے جا رہے ہیں۔ ناظرین، یہ تھا لاہور کا احوال۔ یہاں کرتے ہیں ایک بریک اور ایک بریک کے بعد رضیہ خان آپ کو بتائیں گی اسلام آباد کا احوال۔ ویلکم بیک۔ شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے پہلی خبر۔ جسٹس یحییٰ افریدی نے پاکستان کے 30ویں چیف جسٹس کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا۔ چیف جسٹس پاکستان کی تقریب حلف برداری ایوان صدر میں ہوئی، جہاں صدر مملکت آصف علی زرداری نے ان سے حلف لیا۔ تقریب میں وزیراعظم شہباز شریف، تینوں مسلح افواج کے سربراہان، اسپیکر قومی اسمبلی، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، وزیر اعلیٰ KP کے علی امین گنڈاپور، گورنر KP کے فیصل کریم، گورنر پنجاب سلیم حیدر اور وفاقی وزراء بھی شریک تھے۔ تقریب حلف برداری کا مکمل احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جسٹس یحییٰ افریدی نے پاکستان کے 30ویں چیف جسٹس کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا۔ I, Justice Yahya Afridi, do solemnly swear that I will bear true faith and allegiance to Pakistan. حلف برداری کی تقریب ایوان صدر میں ہوئی، جہاں صدر مملکت آصف علی زرداری نے جسٹس یحییٰ افریدی سے چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے کا حلف لیا۔ May Allah Almighty help and guide me. Ameen. ایوان صدر میں ہونے والی تقریب میں وزیر اعظم شہباز شریف، تینوں مسلح افواج کے سربراہان، اسپیکر قومی اسمبلی، اعلیٰ عدلیہ کے ججز، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور، گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی، گورنر پنجاب سلیم حیدر، وفاقی وزراء سمیت اہم شخصیات شریک ہوئیں۔ حلف برداری کی تقریب میں جسٹس منصور علی شاہ کے علاوہ تمام ججز نے شرکت کی۔ اسلام آباد میں پاکستان نیشنل کونسل آف دی آرٹس میں لگی وائلڈ لائف آرٹ ایگزیبیشن کے عنوان سے ایک زبردست نمائش۔ اس نمائش میں فنکار احسن قریشی اور کامران قریشی کے شاندار فن پارے پیش کیے گئے، جو پاکستان کی جنگلی حیات کی خوبصورتی اور تنوع کو نمایاں کرتے ہوئے تحفظ کی اہم کوششوں پر روشنی ڈالتے ہیں۔ نمائش کا افتتاح وزیر اعظم کی کوارڈینیٹر برائے موسمیاتی تبدیلی رومینا خورشید عالم نے کیا۔ انہوں نے احسن اور کامران قریشی کے کام کو سراہا اور کہا کہ ہم ملک بھر میں بین الاقوامی وائلڈ لائف نمائشوں کے سلسلے کا منصوبہ بنا رہے ہیں تاکہ پاکستانی فنکاروں کی صلاحیتوں کو فروغ دیا جا سکے۔ آئیے آپ کو بھی دکھاتے ہیں اس زبردست نمائش کی تصویری جھلکیاں۔ پینٹنگز ہم نے بنائی ہیں، یہ پورے پاکستان کی وائلڈ لائف کو ہم نے کیپچر کیا ہے، اور ہم نے پاکستان
کو یہ دکھانے کی کوشش کی ہے کہ پاکستان ایک انتہائی خوبصورت ملک ہے اور اس ملک کی خوبصورتی جو ہے وہ بہت نیچے جا رہی ہے. ہم اس کو بچا سکتے ہیں, ہمیں کلیکٹیو ایفرٹ کرنا چاہیے, اس کو بچانا چاہیے. دیکھیں آج کا جو یہ ایونٹ ہے میں سمجھتی ہوں کہ ایک بہت بڑی اہم کاوش ہے اور یہ کاوش اتنی امپورٹنٹ ہے ہمارے فیوچر کے لیے اور بالخصوص طور پر کلائمیٹ چینج کی مد سے کتنا اہم ہے ان پرندوں اور ان تمام تر حیاتیات کا خیال رکھنا. پاکستان جو کلائمیٹ چینج منسٹری ہے انوائرمنٹل کوآرڈینیشن, انشاءاللہ ہم نیشنل اور انٹرنیشنل لیول کے اوپر اس کا انعقاد کریں گے اور باہر سے بھی اور یہاں سے بھی وہ تمام تر جو آرٹسٹس ہیں جو کلائمیٹ چینج کی مد میں وائلڈ لائف کو پروموٹ کرتے ہیں ان سب کو انگیج کریں تاکہ یہ جو آواز ہے اس کا سلسلہ رکے نہیں, آگے بھی انشاءاللہ چلے. پنڈی ٹیسٹ میں پاکستانی سپنرز کی شاندار بولنگ کی بدولت انگلینڈ کی ٹیم دوسری اننگز میں 112 رنز پر آؤٹ ہو گئی اور پاکستان کو جیت کے لیے صرف 36 رنز کا آسان ہدف ملا جو پاکستان نے 1 وکٹ کے نقصان پر پورا کر لیا. ملتان میں پہلا ٹیسٹ میچ ہارنے کے بعد قومی ٹیم نے سیریز کے اگلے دونوں میچ جیت کر سیریز بھی اپنے نام کر لی. میچ کے بعد سوشل میڈیا پر اپنے بیان میں برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ نے پاکستانی ٹیم کو مبارکباد بھی دی. برطانوی ہائی کمیشن نے ٹیچ فار پاکستان, لاہور قلندرز, پاکستان کرکٹ بورڈ کی خواتین کھلاڑیوں اور برطانوی گروپ بامی آرمی کے درمیان اسلام آباد کالج فار بوائز G63 میں ایک اسٹریٹ کرکٹ میچ کا انعقاد کیا. اس نمائشی میچ کا آغاز بھرپور انداز میں ہوا لیکن ایک سنسنی خیز مقابلے کے بعد ٹیم ٹیچ فار پاکستان نے یہ میچ 5 وکٹوں سے جیت لیا. 13 سالہ سائم حسین کو اس میچ کے لیے انگلینڈ کرکٹ بورڈ کی جانب سے انگلینڈ کرکٹ ٹیم کے دستخط شدہ بلے پر میچ کے بہترین کھلاڑی کا ایوارڈ دیا گیا. شامل کرتے ہیں اگلی خبر. وفاقی وزارت تعلیم کے زیر اہتمام گرلز سپورٹس کارنیول 2024 کامیابی کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا. آرمی پبلک سکول ہمایوں روڈ راولپنڈی نے فٹ بال, باسکٹ بال اور ٹیبل ٹینس میں گولڈ میڈلز اپنے نام کیے. بیڈمنٹن میں پشاور بورڈ, والی بال میں مردان بورڈ اور ٹینس میں اسلام آباد ماڈل کالج فار گرلز F72 نے گولڈ میڈلز حاصل کیے. پشاور بورڈ کی راشدہ بہترین ایتھلیٹ قرار پائیں. فیڈرل بورڈ اور FD کے اشتراک سے منعقدہ 3 روزہ گرلز سپورٹس کارنیول میں ملک بھر سے 4000 سے زائد طالبات نے 7 مختلف کھیلوں میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا. ایونٹ کی مکمل تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. اسلام آباد میں سجا 3 روزہ گرلز سپورٹس میلہ اختتام پذیر ہو گیا. وفاقی وزارت تعلیم, تعلیمی بورڈ اور وفاقی نظامت تعلیمات کی جانب سے سپورٹس کارنیول کا انعقاد کیا گیا. ایونٹ میں طالبات نے بھرپور شرکت کی. میں جو ہوں وہ 2 گیمز میں تھی, فٹ بال میں اور باسکٹ بال میں, اور ہم نے الحمدللہ دونوں میں فرسٹ پوزیشن سیکیور کی ہے. ایسا فیوچر میں بھی ہو جائے کیونکہ نہ صرف گلگت بلتستان کے لیے بلکہ پورے پاکستان کی لڑکیوں کو آنا چاہیے سامنے, وہ آئے ٹیلنٹ کو ایکسپوز کرے. We won in basketball, we participated in volleyball as well, and this was a great experience. پاکستان میں آسٹریا کی سفیر اینڈریا وک نے کارنیول میں سجائے گئے تمام سٹالز کا دورہ کیا. انہوں نے سٹال سے شاپنگ بھی کی. I've seen that many ladies don't move enough later on in life and that leads to health problems, and to start to enjoy moving and sports and playing, I think it needs an early age. وفاقی سیکرٹری تعلیم محی الدین احمد وانی نے تمام شرکاء کا شکریہ ادا کیا اور کہا خواتین کے لیے اتنا کامیاب فیسٹیول دیکھ کر بہت خوشی ہوئی. چیئرمین فیڈرل بورڈ جنید اخلاق نے کہا ہماری کوشش ہوگی کھیلوں کے مزید مقابلوں میں خواتین کو ترجیح دی جائے. تمام صوبوں سے کھیلوں میں پوزیشن حاصل کرنے والی ٹیموں میں کیش پرائز, میڈلز اور سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے پاک فضائیہ کی آپریشنل بیس کا دورہ کیا جہاں انہوں نے کثیر الملکی مشق انڈس شیلڈ 2024 کا مشاہدہ کیا. ISPR کے مطابق پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سندھو نے آرمی چیف کا استقبال کیا. اس موقع پر بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف بھی موجود تھے. ISPR کے مطابق فوجی مشق خطہ کی کثیر ممالک مشق ہے جس میں 24 ممالک کی فضائیہ حصہ لیتی ہے. مشق کا موٹیو اسٹرانگر وین ٹوگیدر ہے. ISPR کے مطابق آرمی چیف نے پاک فضائیہ کی جنگی تیاریوں اور مختلف جدید ٹیکنالوجیز کے ذریعے صلاحیتوں کو بہتر بنانے پر بھی اطمینان کا اظہار کیا. مزید تفصیلات کے لیے شامل کرتے ہیں یہ رپورٹ. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا پاکستان ایئر فورس کے آپریشنل ایئر بیس کا دورہ. آرمی چیف کا استقبال چیف آف ایئر سٹاف ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سندھو نے کیا. آرمی چیف جاری کثیر الملکی مشق انڈس شیلڈ 2024 کا معائنہ کرنے پہنچے. اس موقع پر چیف آف نیول سٹاف ایڈمرل نوید اشرف بھی موجود تھے. انڈس شیلڈ 2024 خطے کی سب سے بڑی کثیر القومی مشق ہے جس میں 24 فضائی افواج حصہ لے رہی ہیں. اکٹھے ہو کر مضبوط تر کے عنوان سے جاری یہ مشق بین الاقوامی ہم آہنگی اور جدید سہولیات کے ذریعے تربیت کو فروغ دینے کا ایک بہترین موقع فراہم کرتی ہے.
आर्मी चीफ ने पाकिस्तान एयर फोर्स की जंगी तैयारियों और अपग्रेडेशन प्रोग्रामों में होने वाली पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार किया। उन्होंने मश्क के ऑपरेशंस और जदीद टेक्नोलॉजीज का मुशाहिदा किया। आर्मी चीफ को पाकिस्तान एयर फोर्स की जानिब से ब्रीफिंग दी गई। लड़ाका तैयारों ने शानदार फजाई कारकर्दगी का मुजाहिरा भी किया। आर्मी चीफ ने फजाई अमले से मुलाकात की और पाकिस्तान की फजाई सरहदों की हिफाजत के अज़्म को सराहा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने तीनों मुसल्लह अफवाज के माबैन ताउन की अहमियत पर जोर दिया और कहा ये ऑपरेशनल कामयाबी के लिए नागुज़ीर है। पाक फजाइया के सरबराह ने आर्मी चीफ के दौरे पर उनका शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि जारी मश्क इंडस शील्ड 2024 शरीक ममालिक के दरमियान हम आहंगी को मजबूत करेगी। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने प्रॉपर्टी के नए रेट जारी करने का फैसला कर लिया। अब मुल्क भर के 42 के बजाय 54 शहरों के रेट जारी किए जाएंगे। FBI की जानिब से मुख्तलिफ शहरों में जायदादों की कीमतों के असर नौ तयन का अमल मुकम्मल कर लिया गया है। प्रॉपर्टी की नई वैल्यूएशन मार्केट रेट्स के ज़्यादा करीब होगी। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर समेत तमाम बड़े शहरों में प्रॉपर्टी के नए रेट्स जारी होंगे। आगे बढ़ते हैं और शामिल करते हैं अगली खबर। वफाकी हुकूमत ने ब्यूरोक्रेट्स के गैर मुल्की तालीमी दौरों पर पाबंदी आयद कर दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मंजूरी से स्टैब्लिशमेंट डिवीज़न ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि नेशनल मैनेजमेंट कोर्सेज़ के तहत फॉरेन स्टडी टूर फौरी तौर पर मुअत्तल किए जाएँ। नोटिफिकेशन के तहत 121 में मैनेजमेंट कोर्स के शुरका फॉरेन स्टडी टूर नहीं कर सकेंगे। मुस्तकबिल के लिए मैनेजमेंट कोर्सेज के लिए फॉरेन स्टडी टूर्स पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। ये था इस हफ्ते का कॉस्मोपॉलिटन। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। मुझे रज़िया खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।